डॉक्टर मोहित पीरजादा साहब अक्सर अपने व्लॉग्स में कहते हैं कि अल्फाज अपना मानी खो चुके हैं, यानी अल्फाज की हैसियत आज खत्म हो गई है। आज बाक़ितन पाकिस्तान में अल्फाज खत्म हो गए हैं, अल्फाज के मीनिंग्स खत्म हो गए हैं। आज कोई अल्फाज है नहीं बयान करने के लिए। यानी बड़ी हैरत होती है कि आज पाकिस्तान के अंदर अदालतें भी खुली हैं, आज पाकिस्तान का सिस्टम भी फंक्शनल है, आज पाकिस्तान में सूरज भी निकला हुआ है। हालांकि होना तो ये चाहिए था कि पाकिस्तान में आज कलेजे फट जाते, कलेजे मुंह को आ जाते। आज यहां पर क़यामत बर्पा होनी चाहिए थी कि इबाद फारूक का बेटा अमार इबाद, जो कि 9 साल का मासूम बच्चा था, वो भी सियासी जंग का, ये जो सियासी लड़ाई थी, जो हाथियों की लड़ाई थी, जो सियासी अखाड़ा था, उसका शिकार हो गया। ये सिर्फ बात यहां तक खत्म नहीं होती, बल्कि ऐसे विजुअल्स मौजूद हैं, ऐसी वीडियोस मौजूद हैं, ऐसी ऐसी चीजें खुलकर सामने आ रही हैं कि यकीन माने कलेजा फट जाता है और समझ नहीं आती कि कौन से अल्फाज इसके लिए इस्तेमाल किए जाएं। इबाद फारूक, जो कि तहरीक इंसाफ का एक कारकुन है, जो पॉलिटिकल वर्कर है, एक नौजवान है, एक एक्टिविस्ट है, रिजीम चेंज के बाद बहुत ज्यादा एक्टिव हुआ और उसने रिजीम चेंज को मानने से इनकार कर दिया, इमरान खान के साथ खड़ा रहा। उसके बाद उसके ऊपर गद्दारी के 9 मई के बाद मुकदमात होते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, लेकिन उसके बाद भी इबाद फारूक आकर यह कहता है कि उसका बाजू मरोड़कर प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई गई, लेकिन जो सारा मामला चला, उसके घर पर छापे मारे गए, उसे गिरफ्तार किया गया। इस दौरान उसका 9 साल का जो मासूम बच्चा था अमार इबाद, वो मेंटली डैमेज हो गया, वो मेंटली कोलैप्स कर गया और आज गुज़श्ता दिन उस बच्चे का इंतकाल हो गया। इबाद फारूक के ऊपर गद्दारी के मुकदमात है, लेकिन ये अजीबोगरीब गद्दार है, यानी समझ से बाहर है कि कैसे गद्दार हैं कि अपने बेटे को जब वो दफन करने के लिए आया, अपने लाडले मासूम 9 साल के बच्चे को, तो पाकिस्तानी परचम में लपेट कर दफन कर रहा है, अपने बेटे के जनाजे पर खड़ा है, तो ये गद्दार पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाता है। यानी समझ से बाहर है, अल्फाज अपना माना खो चुके हैं, अल्फाज नहीं मिल रहे कि कैसे इन गद्दारों को हम डिफाइन करेंगे जो पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे अपने बेटे के जनाजे के ऊपर खड़े होकर लगा रहे हैं, जो अपने बेटे को पाकिस्तानी परचम में लपेट कर दफन कर रहे हैं, लेकिन ये इस मुल्क के अंदर गद्दार हैं। 2 ऐसी वीडियोस हैं जिन वीडियोस ने सीना छलनी करके रख दिया है। एक तो वीडियो वो है कि जहां पर इबाद फारूक अपने बेटे की नमाज जनाजा अदा कर रहे हैं और साथ खड़ा पुलिस वाला जो पीछे खड़ा है, उसने इबाद फारूक को शलवार से कस के पकड़ा हुआ है। इबाद फारूक ने अपने बेटे के जनाजे से कहां पर भागना था, लेकिन मसल दिखाना था, ताकत दिखानी थी कि जनाजे के ऊपर भी इबाद फारूक को शलवार से जोर लगाकर, यानी ग्रिप करके सही तरीके से पकड़ा गया है। उसके बाद एक और वीडियो सर्कुलेट कर रही है और बहुत सारे साफी ये रिपोर्ट कर रहे हैं कि जो ही बच्चे का नमाज जनाजा अदा हुआ, तो उसके बाद इबाद फारूक जब वहां से निकल रहा था, तो उसने ऊंची आवाज में कहा कि अम्मार बेटा, जन्नत में एक दफा हम फिर मिलेंगे, यानी दोबारा से हम जन्नत में मिलेंगे। ये सिर्फ इबाद फारूक का बेटा नहीं था, ये सब हमारे बच्चे हैं, ये हमारे बच्चे हैं। इबाद फारूक के बेटे अमार फारूक 9 माह का बच्चा, उसका कोई ताल्लुक नहीं था रिजीम चेंज से, उसका कोई ताल्लुक नहीं था 9 मई से, उसका कोई ताल्लुक नहीं था ये जो सियासी अखाड़ा बना हुआ है, जो पाकिस्तान के अंदर एक सियासी जंग जारी है, जिसके अंदर सब खामोश हैं, यानी कोई मीडिएटर भी नहीं है, कोई दरमियान में सुलह भी नहीं करवा रहा, लेकिन पाकिस्तान के अंदर नौजवानों की और लोगों की के यहां पर जनाजे निकल रहे हैं और हम अपने बच्चे पाकिस्तान के अंदर बकायदा से दफन कर रहे हैं। मैं कुछ एक ट्वीट्स आपके सामने रखना चाह रहा हूं, शायद उन अल्फाज को आप महसूस कर सकें। फहीम अख्तर साहब लिखते हैं कि हाय हाय जालिमो, छोटा बच्चा था, इसको कम से कम तदफीन तक तो वहां पर रहने देते, अपने हाथों से जिगर के टुकड़े को अल्लाह के सुपुर्द करता। यकीन करें ये जुल्म सबसे भारी है, बद्दुआएं निकल रही हैं, अल्लाह जरूर बदला लेगा इस जुल्म का इंशाअल्लाह। और पूरे पाकिस्तान में वाकईतन बद्दुआएं निकल रही हैं। मैं देख रहा था साकिब बशीर साहब का एक ट्वीट, उनका ये कहना था कि ये सिस्टम टूट रहा है, बल्कि सिस्टम कोलैप्स हो रहा है, सिस्टम फारिग हो गया है। सिस्टम को डिफाइन करने के लिए अल्फाज अपना मानी खो चुके हैं और अल्फाज भी आज पाकिस्तान के अंदर हमें नहीं मिल रहे। उसके बाद जनाब अरसलान बलोच साहब लिखते हैं कि बाप अपने बेटे का जनाजा पढ़ रहा था, पीछे टोपी पहने शख्स ने इबाद को शलवार से पकड़ा हुआ था, यानी जनाजा पढ़ने के दौरान भी उसके वालिद को शलवार से पकड़ कर रखा गया था। नजम अली खान साहब लिखते हैं इबाद फारूक के बेटे की कसम पुरसी से मरने का प्रोपेगेंडा करने वाले बताएं, बाप इमरान खान को 1 करोड़ रुपए दे सकता है मगर अपने बेटे का किसी अच्छे अस्पताल से इलाज नहीं करवा सकता। यानी हुआ यह है कि ना सिर्फ इबाद फारूक के का जो बेटा उसका इंतकाल हुआ, बल्कि उसके बाद कुछ मखसूस किस्म के साफी और ट्विटरीज और ज़हनी मरीज लोग पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर एक्टिव होते हैं और वो कहते हैं जी इबाद फारूक का ये बेटा ये पहले से मरीज था, ये बच्चा पहले से बीमार था और इबाद फारूक इसका इलाज नहीं करवा रहा था और बुनियादी तौर पर अब ये प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, यानी इस लाश के ऊपर, इस जनाजे के ऊपर ये प्रोपेगेंडा कर रहे हैं कि इबाद फारूक का बच्चा, जो पुलिस ने छापे मारे, जो इदारों ने छापे मारे इबाद फारूक के घर में, रात 3 बजे, 12 बजे, 2 बजे, 1 बजे इबाद फारूक को, उसकी बेगम को, इसकी दादी को घसीट कर लेकर गए। इस वजह से बच्चे के ज़हन पर कोई फर्क नहीं पड़ा, बल्कि बच्चा पहले से बीमार था। यानी हालांकि ऐसी वीडियो सोशल मीडिया के ऊपर मौजूद है और यानी ऐसे भी लोग मौजूद हैं, यानी ऐसे भी ज़मीर फरोश लोग मौजूद हैं, ऐसे भी घटिया ज़हनियत वाले लोग मौजूद हैं कि आज वो बच्चे के ऊपर भी, यानी जो कुछ हो रहा है पाकिस्तान में, उसे प्रोपेगेंडा करार दे रहे हैं। उसके बाद नजम अली खान साहब लिखते हैं कि अफसोस ये सब सौदागर हैं, पहले टिकटों के लिए सौदागरी की और अब बच्चे की लाश पर हो रही है, बेटे इन्हें माफ मत करना। इबाद फारूक का बेटा अमार फारूक, आज पाकिस्तान भर में उसका नमाज जनाजा अदा किया जा रहा है, पूरे पाकिस्तान में नमाज जनाजा और ये भी अनप्रेसिडेंटेड है, ये चीजें भी गैर मामूली हैं कि गद्दार के बेटे
جس کے اوپر غداری کے مقدمات ہیں. پورا پاکستان آج اس کا نماز جنازہ ادا کر رہا ہے. طارق مدین صاحب لکھتے ہیں میں جاننا چاہتا ہوں کہ اس لیے ایک ایک کر کے میں نے سب کی ٹائم لائن دیکھی, یعنی انہوں نے کہا کہ میں نے سب صحافیوں کی ٹائم لائن دیکھی. مجھے ندیم ملک صاحب, کامران خان صاحب, آسما شیرازی صاحبہ, حامد میر صاحب, سلیم صافی صاحب, منصور علی خان صاحب, منیب فاروق صاحب, غریدہ فاروقی صاحبہ, انصار عباسی صاحب اور سہیل ورائچ وغیرہ کی کسی کی وال کے اوپر بھی عمار کے بارے میں اب تک کچھ بھی نظر نہیں آیا. یعنی یہ تمام تر بڑے صحافی جو کروڑوں روپے کی تنخواہیں لیتے ہیں, جو بڑے بڑے ٹی وی چینلز پر کام کاج کرتے ہیں, بڑی بڑی گاڑیاں انہوں نے رکھی ہوئی ہیں, پاکستان کے بہت بڑے انٹلیکچوئلز ہیں, پاکستان کی عروج و زوال کے اوپر بات چیت کرتے ہیں, کتابیں لکھتے ہیں, انہوں نے عمار فاروق کے اوپر کچھ نہیں بولا. پاکستان کی سپریم کورٹ, پاکستان کے 15 معزز ججز, بڑی بڑی کرسیاں, بڑا ان کا روب, تقریباً 7 سے 8 گھنٹے تک سکرین لائیو رہی, لائیو ٹرانسمیشن سپریم کورٹ کے اندر سے سماعت ہوئی, لیکن عمار فاروق اس کے اوپر کوئی نہیں بولا. ٹویٹر کے اوپر ٹاپ ٹرینڈ رہا, پاکستان میں سوشل میڈیا پر چیزیں وائرل رہی, لیکن پاکستان کا میڈیا بھی خاموش رہا, پاکستان کا عدالتیں بھی پاکستان کی خاموش رہی, اور یہ سب کچھ ہم نے ہوتے ہوئے دیکھا ہے. عجیب ہے, خوفناک ہے, اور حقیقی معنوں میں آج ہمارے پاس الفاظ نہیں مل رہے, الفاظ ختم ہو گئے ہیں. پاکستان کے جو نگران وزیر اعظم ہیں کاکڑ صاحب, انوار اللہ کاکڑ صاحب, انہیں موجود ہونا چاہیے تھا, لیکن وہ بجائے اس کے کہ پاکستان کے اندرونی معاملات کو حل کرتے, وہ یا تو صحافیوں کو انٹرویوز دیتے, مخصوص صحافیوں کو انٹرویوز دیتے, نئی جیکٹس کوٹ پہنتے, ماشاءاللہ بڑے اچھے دکھتے ہیں, وہ چلیں گے جناب اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی سے خطاب کرنے کے لیے. یعنی دنیا بھر کے اہم ترین لیڈرز وہاں پر نہیں گئے, لیکن ہمارے نگران وزیر اعظم صاحب کاکڑ صاحب وہاں پر چلے گئے. وہ کہہ رہے ہیں دنیا بھر کے لیڈر سے بھی ملوں گا اور وہاں پر میں تقریر بھی کروں گا. یعنی پاکستان میں ہم آج بھی تقریریں کر رہے ہیں, آج بھی ہم نے تقریریں کرنی اور تقریروں کے اوپر بات چیت کرنی ہے کہ جہاں پر پاکستان کے اندر ایک مورل کولیپس ہے, ہمارے بچے مارے جا رہے ہیں, پاکستان کے اندر صحافی غائب ہے, پاکستان کے اندر بات کرنے کے لیے کوئی نہیں رہا. لیکن اس حوالے سے ہمارے جو وزیر اعظم صاحب ہیں وہ انسٹیٹ کو کوئی پاکستان کے اندر ان سارے معاملات کو ٹھیک کرتے, لیکن وہ وہاں پر چلے گئے. سمیع ابراہیم صاحب نے اس حوالے سے ایک ٹویٹ کیا ہے, اور وہ لکھتے ہیں کہ نیو یارک میں اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے اجلاس میں کئی امیر ممالک کے رہنما شرکت نہیں کر رہے, امیر ترین ممالک کے رہنما شرکت نہیں کر رہے, اور ان میں کون کون ہے یہ دیکھ لیں. چینی صدر شی جن پنگ, یعنی چین جو سپر پاور بننے جا رہے ہیں, اس کا صدر وہاں پر شرکت نہیں کر رہا. روسی صدر پیوٹن, جس نے یورپ کو ہلا دیا, یوکرین جنگ آپ جانتے ہیں, وہ وہاں پر شرکت نہیں کر رہے. فرانسیسی صدر میکرون نہیں شرکت کر رہے. بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی, ایک اس وقت لارجسٹ گروئنگ اکانومی دنیا بھر میں, ایک میجر سٹیک ہولڈر بھارت, ان کے وزیر اعظم شرکت نہیں کر رہے. برطانیہ کے وزیر اعظم وہاں پر رشی سونک شرکت نہیں کر رہے. لیکن ہمارے معاشی طور پر تباہ حال ملک کے نگران وزیر اعظم کاکڑ صاحب نے وہاں آنے کا انتخاب کیا ہے. خدا جانے کون سے مقاصد حاصل ہوں گے, خدا را کوئی انہیں بتائے کہ دنیا میں کوئی بھی نگران وزیر اعظم کو ایسے فورمز پر سنجیدگی سے نہیں لیتا, کیونکہ سب جانتے ہیں کہ انہیں انتخابات میں معاونت کے لیے ایک خاص کام دیا گیا ہے, ایک عبوری انتظام کے طور پر محض چند ماہ کے لیے لایا گیا ہے, اور ان کے پاس کوئی مقبول مینڈیٹ نہیں ہے. یعنی یہ سمجھ سے باہر ہے کہ ایک نگران وزیر اعظم جن کو صرف اس لیے لایا جاتا ہے کہ آپ نے انتخابات کروانے, آپ نے ملک میں انتخابات کروانے اور کوئی فیصلہ نہیں لینا, اور اس کے بعد آپ واپس چلے جائیں, لیکن وہ دنیا کے ورلڈ لیڈرز کے سامنے, دنیا کے بہت بڑے پلیٹ فارم کے اوپر پاکستان کی نمائندگی کرنے چلے گئے ہیں. حالانکہ یہی سمیع ابراہیم صاحب سوال اٹھا رہے ہیں کہ انہیں سنجیدہ کون لے گا. یعنی دنیا یہ سمجھتی ہے کہ یہ 2-3 ماہ کے مہمان ہیں, اس کے بعد انہوں نے انتخابات کروانے اور چلے جانا ہے, ان کے پاس مینڈیٹ ہی نہیں ہے, ان کے پیچھے عوام ہی نہیں کھڑی, 4 ووٹ انہیں نہیں ملے ہوئے, لیکن وہاں پر جا کر انہوں نے تقریر کرنی ہے, اور وہاں پر تقریر ہونی ہے, اور یہاں پر پاکستانیز اپنے جنازے اٹھا رہے ہیں. یہاں پر خوف ہے, یہاں پر ٹیرر ہے, یہاں پر ایک انجانا سا خوف پاکستان میں سب محسوس کر رہے ہیں. ایک اور خبر ہے, اور یہ خبر اگین ایک بھارت کے لیے ڈپلومیٹکلی بہت بڑا سنب ہے, بھارت کی فورن پالیسی کا ایک بہت بڑا فیلئر ہے, اور دنیا بھارت کا جو اصل چہرہ ہے, جو گھنونا چہرہ ہے, اس کی طرف دیکھنا شروع ہو گئی ہے. یہ کینیڈا ہے. کینیڈا نے جو ہردیپ سنگھ کا جو قتل ہوا تھا, اسے باقاعدہ سے یہ کہہ دیا کہ یہ بھارت نے کروایا ہے, اور بھارتی ریاست کا اس کے اندر ایک ہاتھ شامل ہو سکتا ہے, اور انہوں نے جو بھارتی سفارتکار تھا اسے ملک چھوڑنے کا حکم جاری کر دیے ہیں. یہ بڑی اہم ترین خبر ہے, چونکہ انٹرنیشنل پلیٹ فارم پر اب یہ ڈسکس ہونا شروع ہو گیا ہے کہ خالصتان موومنٹ کو دبانے کے لیے ہردیپ سنگھ, جو کہ خالصتان موومنٹ کو لیڈ کر رہے تھے, اس کے حوالے سے بات چیت کر رہے تھے, بہت زیادہ ووکل تھے, انہیں جو مروایا گیا ہے اس کے اندر بھارتی ریاست کا ہاتھ بنیادی طور پر ہو سکتا ہے. اور اس سے پہلے بھی یورپی یونین ڈس انفو لیب کی جو لیک آئی تھی, ہمارے سامنے بہت سارے ڈاکومنٹ سامنے آئے تھے, اس میں بھی یہ پتا چلا کہ بین الاقوامی طور پر بھارت پاکستان کے حوالے سے ایک نیگیٹو پروپیگنڈا کرتا رہا, اور اس میں باقاعدہ سے اس نے لابنگ فرمز ہائر کر رکھی تھی, بہت سارے تھنک ٹینکس ہائر کر رکھے تھے, اور پاکستان کے خلاف بھی بھارت اسی طرح کے فالس فلیگ آپریشن اور دنیا بھر میں ایک نیریٹو بلڈنگ کرتا رہا ہے. بھارت نے بھی ابھی اطلاعات آ رہی ہیں کہ جانب سے خالصتان کے حامی سکھ رہنما کے قتل کے واقعے میں ملوث ہونے کے الزام کو مسترد کر دیا ہے, اور ساتھ ساتھ انہوں نے بھی کینیڈا کے ایک سینئر سفارتکار کو ملک چھوڑنے کا کہہ دیا ہے. لیکن آپٹکس جو جا رہے, میسج جو دنیا بھر میں گیا ہے, وہ اس طرف گیا کہ بھارت کا جو دوسرا رویہ ہے, جو دوسرا اینگل ہے, جو دوسری سائڈ ہے, وہ بھی دیکھنے کی ضرورت ہے. عباد فاروق کا بیٹا عمار فاروق پاکستان میں ٹاپ ٹرینڈ کر رہا ہے. اللہ حافظ.